अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, TNN टीवी के न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूँ रुखसार शहजाद। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। पाकिस्तान में कोरोना वायरस मजीद खतरनाक हो गया। वबा से गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मजीद 30 अमवात हो गईं, जबकि एक ही दिन में मुल्क भर में 3,300 से ज़ायद मरीज रजिस्टर्ड कर लिए गए। कोरोना केसेस में इजाफे के बाद पाकिस्तान के बाद अजला में तालीमी इदारे 11 अप्रैल तक बंद रखने का फैसला कर लिया गया। कानून की खिलाफ वर्जी करने वाले स्कूल सील कर दिए जाएंगे। बिलावल भुट्टो ने अपना इमाम बदल लिया। पहले मौलाना फजलुर रहमान थे, अब सिराजुल हक हैं। फवाद चौधरी कहते हैं खुशी है मरियम नवाज ने कानूनी रास्ता इख्तियार किया। नून लीग और पीपी का एक दूसरे से मुकाबला है, हमसे नहीं। शेख रशीद अहमद कहते हैं पीडीएम टाए टाए फिश हो गई है। पीडीएम का शहराजा बिखरने से बचाने के लिए कोशिश तेज कर दी गई। मौलाना फजलुर रहमान का आसिफ जरदारी से टेलीफोनिक राब्ता कायम। इख्तलाफात को बाहमी तौर पर हल करने पर इत्तेफाक हो गया। मरियम नवाज की हिफाजती जमानत मंजूर कर ली गई। लाहौर हाई कोर्ट ने नैब को गिरफ्तारी से रोक दिया। अदालत आलिया ने नैब से जवाब तलब करते हुए नोटिस जारी कर दिया। मरियम नवाज कहती हैं निहत्ती औरत का कितना खौफ है। शहर कराची में गर्मी बढ़ने और हीट वेव का इम्कान है। मौसम का हाल बताने वालों ने खबरदार कर दिया। महकमा मौसमियात का कहना है कि दर्जे हरारत में 4 से 6 डिग्री तक इजाफे का इम्कान है। अंडर 19 ट्रायल्स नेशनल स्टेडियम कराची में जारी हैं। बासित अली कहते हैं ओपन ट्रायल से मुनफरिद सलाहियतों के मालिक क्रिकेटर सामने आएंगे। कनाडा भर में कोरोना के वार तेजी से जारी। मरीजों की मजमूई तादाद 9,42,320 तक जा पहुंची। हलाकतें 22,735 हो गईं। कनेडियन हुकूमत की जानिब से 19 अप्रैल को 2 साल में पहला बजट पेश किया जाएगा, जो नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़जाना क्रिस्टिया फ्रीलैंड के लिए बजट पहला होगा। फ्रीलैंड कहती हैं कि अवाम की मदद का सिलसिला जारी रखेंगे। एयर कनाडा की जानिब से तवील सफ़र की परवाज़ें बहाल करने का इंदिया। 3 मई से परवाज़ों का आगाज़ किया जाएगा। एयर कनाडा की जानिब से कोरोना वायरस के सबब परवाज़ों पर पाबंदी आयद की गई थी। कैनेडियन सूबे ओंटारियो में कोरोना वायरस के फैलाव में शिद्दत आ गई। सूबे में वैक्सीन लगाने के लिए फेज़ 2 मरहले का आगाज़ कर दिया गया। हुक्काम के मुताबिक इस फेज़ का आगाज़ अप्रैल के अवाइल से होगा। अफगानिस्तान से इनखला, अमरीका अपने वादे से पीछे हट गया। तालिबान का कहना है कि अमरीका को दोहा मुआहदे के मुताबिक 1 मई तक अफगानिस्तान से निकलना होगा। कोलोराडो हमला आवर पर 10 अफराद के कत्ल के इल्जामात आयद। फायरिंग का मकसद ताहाल जाहिर नहीं किया गया। मुलजिम को बोल्डर काउंटी की जेल मुंतकिल कर दिया गया। तुर्की के बगैर नेटो अधूरा है। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा का कहना है कि इख्तलाफात के बावजूद तुर्की को अमरीका का एक बाएतमाद और मजबूत इत्तेहादी समझते हैं। नेटो में तुर्की का किरदार सबके सामने है। एक और पाकिस्तानी निजात खातून अमरीकी सदर की टीम का हिस्सा बन गईं। जो बाइडन ने लीना खान को अमरीकी फेडरल ट्रेड कमीशन के कमिश्नर के ओहदे के लिए नामजद कर दिया। लीना खान का कहना है कि ये उनके लिए बहुत एजाज़ की बात है। कोरोना वायरस से दुनिया में 12,47,99,000 से ज़ायद मुतासिर, 27,46,243 अफराद हलाक हो चुके हैं। सेहतियाब होने वालों की तादाद 10,08,27,000 से ज़ायद है। आमिर खान के मद्दाहों के लिए बुरी खबर, आमिर खान भी कोरोना वायरस का शिकार हो गए। अदाकार ने खुद को घर में ही करंतना कर लिया है। अली जफर, रेशम और हुमायूं सईद समेत फनकारों के लिए कौमी एजाज़ात। नुमाया खिदमात पर गुज़िश्ता साल नामजद होने वाली शख्सियात को एजाज़ात से नवाजा गया। फ़न और अदब से ताल्लुक़ रखने वालों की नुमाया तादाद शामिल है। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। कोरोना वायरस से 30 अफराद जाम बहक हो गए, जिसके बाद अमवात की तादाद 13,965 हो गई। पाकिस्तान में कोरोना के तस्दीकशुदा केसेस की तादाद 6,37,042 हो गई। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के ताज़ा तरीन आदाद शुमार के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 3,301 नए केसेस रिपोर्ट हुए। पंजाब में 2,02,743, सिंध में 2,63,664, खैबर पख्तूनख्वा में 81,204, बलूचिस्तान में 19,374, गिलगित बल्तिस्तान में 4,975, इस्लामाबाद में 53,136, जबकि आज़ाद कश्मीर में
11,946 केसेस रिपोर्ट हुए। मुल्क भर में अब तक 98,95,515 अफराद के टेस्ट किए गए। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 38,282 नए टेस्ट किए गए। अब तक 5,86,228 मरीज सेहतयाब हो चुके हैं, जबकि 2,564 मरीजों की हालत तशवीशनाक है। पाकिस्तान में कोरोना से एक दिन में 30 अफराद जाँ बहक हुए, जिसके बाद वायरस से मरने वालों की तादाद 13,965 हो गई। पंजाब में 6,048, सिंध में 4,482, खैबर पख्तूनख्वा में 2,238, इस्लामाबाद में 552, बलूचिस्तान में 203, गिलगित बल्तिस्तान में 103 और आज़ाद कश्मीर में 339 मरीज जान से हाथ धो बैठे। वफाकी वजारत तालीम ने कोरोना वायरस की तीसरी लहर में केसेस के इजाफे के पेश नज़र मुल्क भर के बाद अजला में 11 अप्रैल तक तालीमी इदारे बंद करने का फैसला कर लिया है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कि स्कूल बंद करने से ख़ास तौर पे बच्चों की तालीम पर बहुत नुकसान होता है, लेकिन बच्चों की सेहत जो है वो हमारी अवली तरजीह है। वफाकी वज़ीर तालीम ने कोरोना वायरस की तीसरी लहर में केसेस के इजाफे के पेश नज़र मुल्क भर के बाज़ अजला में 11 अप्रैल तक तालीमी इदारे बंद करने का फैसला कर लिया है। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए वफाकी वज़ीर तालीम शफकत महमूद का कहना था कि सिंध, बलूचिस्तान और गिलगित बल्तिस्तान में कोरोना की शिद्दत कम है। लाहौर समेत पंजाब के चंद अजला में कोरोना का फैलाव तशवीशनाक है। खैबर पख्तूनख्वा के कुछ अजला में भी कोरोना का फैलाव है, लिहाजा 11 अप्रैल तक मखसूस अजला में तालीमी इदारे मज़ीद बंद रहेंगे। किन अजला में तालीमी इदारे बंद करने हैं, ये फैसला सूबाई हुकूमतें करेंगी। कानून की खिलाफ वर्जी करने वाले स्कूल सील कर दिए जाएंगे और उसके रिस्क नहीं ले सकते, और ये सूबाई हुकूमतें अपने हेल्थ मिनिस्ट्रीज़ के साथ बैठ के जहाँ जहाँ फ़ैसला करना चाहते हैं वो करें, लेकिन ये 11 अप्रैल तक उन अजला में और उन शहरों में सारे तालीमी इदारे जो हैं वो बंद होंगे। वफाकी वज़ीर तालीम का कहना था कि कोरोना के पेश नज़र गुज़िश्ता बरस 9वीं, 10वीं, 11वीं और 12वीं के इम्तहानात नहीं हुए थे, ताहम इस बार ऐसा नहीं होगा। 9वीं व 12वीं इम्तहानात शेड्यूल के मुताबिक मई के आखिर में होंगे। कैम्ब्रिज निज़ाम तालीम के इम्तहानात जल्द शुरू हो रहे हैं। सूरत हाल का जायजा लेने के लिए कैम्ब्रिज के साथ मीटिंग करेंगे कि जो तालीमी बोर्ड्स के इम्तहानात 9वीं, 10वीं, 11वीं और 12वीं जमात के लिए होने हैं, वो अपने उस टाइम टेबल के मुताबिक मई के आखिर में या जून में या एक आधी जगह जुलाई में होंगे, और वो ज़रूर होंगे क्योंकि जो बेस लाइन थी वो अब मुमकिन नहीं है। पिछले साल भी 9, 10, 11, 12 को प्रमोट किया गया था, लेकिन अब इस साल जो है वो एग्ज़ाम होंगे। प्रेस कॉन्फ्रेंस से कबल NCOC का इजलास हुआ, जिसमें वज़राए तालीम, सेहत और दीगर मुतालिका हुक्काम शरीक हुए। इजलास के दौरान इस्लामाबाद के तालीम इदारों को मज़ीद कुछ रोज़ बंद रखने की तजवीज़ दी गई। NCOC ने पंजाब के 10 अजला में तालीमी इदारे 11 अप्रैल तक बंद करने का फैसला किया। वफाकी वज़ीर साइंस और टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी ने कहा है कि PDM की गाड़ी के इतने ज़्यादा ड्राइवर्स थे, एक्सीडेंट तो होना था। नून लीग आहिस्ता आहिस्ता कानून के दायरे में आ रही है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। पाकिस्तान की जो टॉप यूनिवर्सिटीज़ हैं उनको सोचना है कि कैसे उन्होंने मईशत के अंदर बराह रास्त एक अपना रोल अदा करना है। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए वफाकी वज़ीर साइंस टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी का कहना था कि दुनिया भर में यूनिवर्सिटियां अपने मुल्कों की मकामी मईशत में अहम किरदार अदा करती हैं। हम टेक्नोलॉजी के शोबे में चीन के तजर्बात से फ़ायदा उठा सकते हैं। हुकूमत का आवाम को मुफ्त वैक्सीन फराहम करने का वादा है। जो लोग इसकी कीमत अदा करने की इस्तिताअत रखते हैं वो वैक्सीन खरीद कर लगवा लें। मेरी ज़ाती राय थी कि हुकूमत वैक्सीन की कीमत मुकर्रर न करे। काबीना में वैक्सीन की कीमत में रद्दोबदल की बातें चल रही हैं, लेकिन फैसला वज़ीर आज़म को करना है। वफाकी वज़ीर ने कहा कि PDM पार्लियामेंट को नाकाम बनाना चाहती है। पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून में झगड़ा चल रहा है। एक पार्टी पंजाब के 8 अजला और दूसरी सिंध के 8 अजला तक महदूद हो गई है। मुस्लिम लीग नून की सियासत नाबालिग है। मुस्लिम लीग नून को बचकाना सियासत की वजह से नुकसान हुआ है। पहले भी आपकी सियासत, खुसूसन नून लीग की जो सियासत है, वो अपने बचगाना फैसलों की वजह से मुतासर हुई है।
ابھی آپ دوبارہ اس ڈگر کے اوپر چلیں گے، آپ مزید نیچے جائیں گے۔ فواد چودھری نے کہا کہ ہم الیکشن اصلاحات پر آگے بڑھنا چاہتے ہیں۔ وزیر اعظم نے انتخابی اصلاحات کے لیے اقدامات کیے ہیں۔ کل الیکشن اصلاحات کمیٹی کے اجلاس میں بھی اپوزیشن نہیں آئی۔ پہلے اپوزیشن نے کہا حکومت کچھ نہیں کر رہی، اب ان کا تعاون چاہیے۔ اپوزیشن سنجیدگی دکھائے، اس موقع سے فائدہ اٹھائے۔ اگر آپ اس سلسلے کو آگے نہیں چلانا چاہتے تو کل بھی میٹنگ ہوئی، بہت ہی جو مایوس کن میٹنگ ہوئی پرسوں، کہ جو انہوں نے ایک ایلڈرز کی میٹنگ اسپیکر صاحب نے کانسٹیٹیوٹ کی، اس میں صرف 3 لوگ جو ہیں وہ شامل ہوئے، اپوزیشن اس میں نہیں آئی۔ وفاقی وزیر کا کہنا تھا کہ ملک میں بجلی کی بندش کا مسئلہ ڈسٹریبیوشن کی وجہ سے ہے۔ بجلی کی پیداوار زیادہ اور کھپت کم ہے۔ ہمارے پاس 10,000 میگا واٹ بجلی زیادہ ہے۔ وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید احمد نے کہا ہے کہ پی ڈی ایم ٹائے فش ہو گئی ہے۔ مولانا فضل الرحمان کی سیاست ہوا میں لٹک رہی ہے۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید احمد نے کہا ہے کہ پی ڈی ایم والے 26 مارچ کو بے نقاب ہو جائیں گے، دیکھتے ہیں کتنے لاکھ لے کر آتے ہیں۔ یہ اپوزیشن عمران خان کے لیے اللہ کی طرف سے بہتری کے راستے بناتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ لاہور کا خاندان سلیکٹڈ یا لاڑکانہ کا خاندان سلیکٹڈ ہے، یہ لاہور میں ہی پاور شو اور لانگ مارچ کرنے جا رہے ہیں۔ پنجاب کا امن و امان کا مسئلہ ہے، انہوں نے رینجرز مانگی، ہم نے منظوری دے دی۔ حقیقی لیڈر وہ ہوتا ہے جو عوام کو ڈھال نہیں بناتا بلکہ عوام کی ڈھال بنتا ہے۔ یہ اپنی شو آف پاور عمران خان کو نہیں دکھا رہے، یہ پیپلز پارٹی کو دکھانا چاہ رہے ہیں، اور یہ جو مرضی کر لے پیپلز پارٹی، میرے خیال میں جو میں سیاسی ورکر کی ایسے سمجھتا ہوں استعفے نہیں دے گی۔ کرنا انہوں نے لانگ مارچ ہی ہے جس کی ریہرسل 26 کو کر کے دیکھ لیں۔ شیخ رشید نے کہا کہ انہوں نے خود تو ضمانت کروا لی ہے، یہ اپنی شو آف پاور عمران خان کو نہیں پیپلز پارٹی کو دکھا رہے ہیں۔ حقیقی سیاستدان عوام کے لیے چھاتی نکالتا ہے، انہیں استعمال نہیں کرتا۔ یہ 26 تاریخ کو اپنے ہی اکھاڑے میں دنگل کرنے جا رہے ہیں۔ بڑا سیاستدان وہی ہوتا ہے جس کا ظرف بڑا ہوتا ہے، وہ ملک میں جیتا ہے اور ملک میں مرتا ہے۔ اور 26 تاریخ یہ ساری قوم دیکھ لیجیے گی کہ یہ اپنے کھاڑے میں ہی دنگل کرنے جا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ قوم یاد رکھے کہ اسلام آباد، کراچی، لاہور ریڈ الرٹ بھی ہے۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ جتنے نیب مقدمات بنے وہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے ایک دوسرے کے خلاف بنائے۔ براڈ شیٹ کے متعلق ترجمان ہی بتا سکتا ہے۔ میں وزارت داخلہ دیکھتا ہوں، سوئس اکاؤنٹس آج نہیں تو کل کھل جائیں گے۔ یہ لوگوں کہتے ہیں پہنچو اور خود حفاظتی ضمانت کروا لیتے ہیں۔ دیکھیں یہ جتنے کیسز اس وقت نیب میں چل رہے ہیں، یا پیپلز پارٹی نے نون لیگ پر بنائے یا نون لیگ نے پیپلز پارٹی پہ بنائے۔ عمران خان نے تو ایک آدھا تڑکا ہی لگایا، ایک آدھا نمونے کے طور پر کیس بنایا، باقی سب ان لوگوں نے بنائے۔ سابق صدر آصف علی زرداری اور پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ پی ڈی ایم کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے تمام اخلاقی معاملات مل جل کر حل کرنے پر اتفاق کر لیا ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کا شیرازہ بکھرنے سے بچانے کے لیے اکابرین نے کوششیں تیز کر دی ہیں۔ پی ڈی ایم سربراہ مولانا فضل الرحمان کی جانب سے سابق صدر اور پاکستان پیپلز پارٹی کے کو چیئرمین آصف علی زرداری سے ٹیلی فونک رابطہ قائم کیا گیا، جس میں دونوں رہنماؤں کی جانب سے ملک کی سیاسی صورتحال سمیت دیگر امور پر تبادلہ خیال بھی کیا گیا۔ مولانا فضل الرحمان کا کہنا تھا کہ پی ڈی ایم کی تمام جماعتوں کو مشترکہ فیصلوں کا احترام کرنا چاہیے۔ فیصلے کے مطابق سینٹ میں قائد حزب اختلاف کی نشست نون لیگ کی ہے۔ امید ہے پیپلز پارٹی پی ڈی ایم کے مشترکہ فیصلوں کا احترام کرے گی۔ دونوں رہنماؤں نے تمام معاملات مل جل کر حل کرنے پر اتفاق کیا اور پی ڈی ایم قیادت کی مداخلت کے بعد دونوں جماعتوں نے اپنے کارکنوں اور ترجمانوں کو مخالف بیان بازی سے روک دیا۔ لاہور ہائی کورٹ نے مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز کی حفاظتی ضمانت منظور کر لی۔ عدالت نے نیب سے جواب طلب کرتے ہوئے اسے نوٹس بھی جاری کر دیا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے پاکستان مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز کی حفاظتی ضمانت منظور کر لی گئی۔ مریم نواز نے نیب کی جانب سے طلبی کے بعد حفاظتی ضمانت کے لیے لاہور ہائی کورٹ سے رجوع کیا تھا اور اپنے وکیل اعظم نذیر تارڑ کے توسط سے درخواست دائر کی تھی۔
لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس سردار سرفراز ڈوگر اور جسٹس اسجد جاوید کھرال نے درخواست پر سماعت کی، جس میں مریم نواز نے موقف اختیار کیا کہ نیب نے 2 انکوائریز میں طلب کیا تھا جس میں وہ پیش ہونا چاہتی ہیں، لیکن نیب کی جانب سے گرفتاری کا خدشہ ہے، لہٰذا حفاظتی ضمانت منظور کی جائے۔ لاہور ہائی کورٹ نے مریم نواز کی درخواست پر آج ہی سماعت کی اور ان کی 11 اپریل تک حفاظتی ضمانت منظور کرتے ہوئے نیب کو گرفتاری سے روک دیا۔ عدالت نے نیب سے جواب طلب کرتے ہوئے اسے نوٹس بھی جاری کیا ہے۔ خیال رہے کہ نیب نے مریم نواز کو 26 مارچ کو طلب کر رکھا ہے اور اس سلسلے میں امن و امان کی صورتحال خراب ہونے کا خدشہ ظاہر کرتے ہوئے پنجاب حکومت کو ایک خط بھی لکھا، جس میں نیب آفس کو ریڈ زون قرار دے کر پولیس اور رینجرز تعینات کرنے کی استدعا کی، جسے حکومت نے منظور کر لیا۔ محکمہ موسمیات نے کل سے شہر میں گرمی کی شدت میں اضافے اور آئندہ چند دنوں میں ہیٹ ویوز کا امکان ظاہر کیا ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ موسم کا حال بتانے والوں نے کراچی میں گرمی کی شدت میں اضافے اور آئندہ چند روز میں ہیٹ ویوز کا امکان ظاہر کر دیا ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق کراچی کے درجہ حرارت میں 4 سے 6 ڈگری تک اضافے کا امکان ہے، جس سے درجہ حرارت 36 سے 38 ڈگری سینٹی گریڈ تک جا سکتا ہے۔ موسم کا حال بتانے والوں کا کہنا ہے کہ 30 مارچ کے بعد درجہ حرارت 39 ڈگری تک جا سکتا ہے اور ہیٹ ویوز آنے کے بھی امکانات رہیں گے، جبکہ مغربی سسٹم رخصت ہونے کے باعث ہواؤں کا رخ تبدیل ہوگا اور کراچی میں شمال مغرب سے خشک اور گرم ہوائیں چلیں گی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق شہر قائد میں مارچ کا معمول کا اوسط درجہ حرارت 32.4 ڈگری رہا ہے۔ سندھ کرکٹ ایسوسی ایشن کے تحت کراچی زون 1 کے انڈر 19 ٹرائلز نیشنل اسٹیڈیم کراچی میں جاری ہیں۔ نوجوان کھلاڑی سخت محنت کا مظاہرہ کر رہے ہیں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ سندھ کرکٹ ایسوسی ایشن کے تحت کراچی زون 1 کے انڈر 19 ٹرائلز نیشنل اسٹیڈیم کراچی میں جاری ہیں۔ نوجوان کھلاڑی سخت محنت کا مظاہرہ کر رہے ہیں۔ اس حوالے سے سابق کرکٹر باسط علی کا کہنا تھا کہ سندھ کرکٹ ایسوسی ایشن کے ٹرائلز میں کھلاڑیوں کی بڑی تعداد شریک ہے۔ ان ٹرائلز کی صورت میں ہمیں اچھا ٹیلنٹ نظر آئے گا۔ سندھ کرکٹ میں جو کمی ہے انشاءاللہ یہ 1-2 سال میں یہ بچے پوری کریں گے۔ باسط علی کا مزید کہنا تھا کہ اوپن ٹرائل سے منفرد صلاحیتوں کے مالک کرکٹر سامنے آتے ہیں۔ یہ کھلاڑی جلد سندھ کرکٹ ایسوسی ایشن کی نمائندگی کی اہلیت رکھنے کے اہل ہوں گے۔ 4-5 سالوں میں وہی پلیئر آتے رہتے تھے، انشاءاللہ اب آپ کو نئی پروڈکٹ نظر آئے گی جو آنے والے دنوں میں پاکستان کو سرو کر سکے۔ باسط علی کا مزید کہنا تھا کہ NHPC کی ہدایات کے مطابق ٹیلنٹ کی تلاش کا کام جاری رکھے ہوئے ہیں۔ مزید خبریں بھی بلیٹن کا حصہ ہوں گی مگر اس بریک کے بعد۔